हेलो गाइस, आज की वीडियो शुरू करते हैं। और आप जिस तरह देख सकते हैं मिस्टर ओलंपिया 2025 की जो है सबसे पहले जो उनका एक वीडियो आया है 212 प्री जजमेंट का, तो आप देख सकते हैं इसमें ये फर्स्ट कॉल आउट है। उस फर्स्ट कॉल आउट में आप देख सकते हैं कि शॉन क्लोरेडा, कियन पियर्सन, केनरेथ बाजा, नेहत काया और लूकस ग्रेसी, ये 5 बंदे इनको साइड पे बल्कि सेंटर पे लेकर आए हैं, क्योंकि यही 5 जो है ये डिज़र्व करते हैं कि भाई इनके दरमियान में कुछ ना कुछ कंपटीशन हो। सबसे बड़ी बात यह है कि भाई मुकाबला तो मुझे लग रहा है कि जो हो रहा है वो कियन और शॉन के दरमियान में हो रहा है, मगर अगर आप आजू बाजू देखें तो भाई जो दूसरे बॉडी बिल्डर्स है इस साल यूँ लग रहा है कि भाई उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव करा है। बहुत ही करीब का मामला है, बहुत ही ज़्यादा, मतलब है कि वो जो गैप था कियन पियर्सन में और दूसरे बॉडी बिल्डर्स में, स्पेशली शॉन क्लोरेडा जो सेकंड आते हैं पिछले साल की तरह, पिछले साल भी आए थे, उससे पिछले साल भी आए थे, तो वो जो एक गैप था वो ख़त्म हो गया। फिर उसके बाद ये 4 दरमियान में रह गए। अभी देखें जजेस ने इन्हीं के दरमियान में, इन 4 के दरमियान में एक किस्म का अब रिज़ल्ट आपको देना होगा। मगर मुझे जो लग रहा है जो इजी और बहुत ही इजी है वो कियन पियर्सन है, वो जीत जाएगा। शॉन, अगर आप लोगों को याद हो तो पिछले साल मुकाबले के बाद ये क्लासिक में चले गए थे, फिर इन्होंने अपने आप को थोड़ा सा श्रिंक कर दिया और मेरे ख्याल में वो अपने आप को टेस्ट कर रहे थे कि मैं क्लासिक में जा सकता हूँ या मतलब है कि क्वालिफाई कर सकता हूँ, मगर उसको मेरे ख्याल में कोई खातिर खा कोई कामयाबी नहीं मिली। बट ही हैड अ गुड बॉडी, मैं ये कह सकता हूँ उनको जाना चाहिए था। एक आध साल आप हारते भी हों फिर उसके बाद आगे जाते हो। बट मुझे जो ये दोनों लग रहे हैं लूकस और नेहत, ये दोनों काफ़ी ज़्यादा प्रॉमिसिंग मुझे लग रहे हैं। मेरे ख्याल में अगर शॉन और कियन दोनों ऊपर चले जाएं तो ऑब्वियसली 4 बंदों के दरमियान में मुकाबला होगा जो इस मुकाबले से लगे। एक बाजा, काया और ग्रेसियस, इन दोनों के निक नेम वो जो है क्या कहते हैं सर नेम्स है, मैं ये बोल रहा हूँ। तो इन तीनों के दरमियान में अगले साल मुकाबला होने वाला है। बट मुझे जो लग रहा है इनके दरमियान में इस साल अगर कियन और शॉन के दरमियान में अगर कुछ डिफरेंस है तो वो साइज़ का है। शोल्डर साइज़ अगर आप चेक कर सकते हो, बैक चेक कर सकते हो, और थोड़ा सा मुझे थाइज का जो एक किस्म की एक विड्थ होती है और एक क्लियरेंस होती है, कियन पियर्सन बाय फार बहुत ज़्यादा सेपरेशन में आए हुए हैं और बहुत ही बढ़िया किस्म की एक फिजिक लेकर आए हैं। टू बी ऑनेस्ट मैं ये सोच रहा था कि शायद इस साल कियन आगे निकल जाएंगे क्लासिक में, बट पता नहीं क्यों इन्होंने अपने आप को रोक के रखा हुआ है। जिस तरह एक बंदे ने कहा था कि भाई अगर ये अगले 10 साल भी खेलते रहें तो 500 यानी $500,000 कमा सकेंगे, जबकि क्लासिक में ऊपर मतलब है कि जो मिस्टर ओलंपिया होता है वो एक ही दचके में 500,000 जीत जाएंगे। खैर ये तो हर साल बढ़ता है इनका प्राइज मनी, मगर ये वैसी वो एक मनी वाइज बता रहे थे। दूसरा नाम भी बहुत बड़ा है उसका। अब मेरे ख्याल में ये 212 अब कभी बोरिंग होने लगा है इन दिस सेंस कि आपको पता होता है कि भाई शॉन और पियर्सन का मुकाबला होने वाला है, आगे पीछे जो भी होगा वो देखा जाएगा। इस तस्वीर से आपको अंदाज़ा हो रहा है कि भाई शॉन और पियर्सन की जो थाइज है, अपर बॉडी है, मिडल सेक्शन है, वो कितने ज़्यादा मतलब है कि खूबसूरत हैं और मैच्योर हैं। दूसरे जो बॉडी बिल्डर हैं उनका अभी टाइम है। जिस तरह मैं लूकस का कह सकता हूँ, आप अगर अपने स्क्रीन के राइट साइड पे देख रहे हैं तो देखें इनका बैलेंस काफ़ी मतलब है कि इतना अच्छा नहीं है, और द सेम टाइम दूसरे का भी बैलेंस उतना नहीं है। अपर बॉडी उसकी काफ़ी ज़्यादा हैवी है, लोअर बॉडी उतनी ज़्यादा हैवी नहीं है, सेपरेशन उतनी नहीं है थाइज में, साइज़ भी नहीं है। अगर मेरे ख्याल में ज़्यादा सेपरेशन लाकर आएंगे तो साइज़ वो हो जाएगा, मतलब है कि चला जाएगा, तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा एहतियात करना पड़ता है। बट आप देख सकते हैं कि साफ पता लग रहा है कि मुकाबला इन दोनों के दरमियान में है, और इन दोनों से मुझे ज़्यादा लग रहा है कि इजीली पियर्सन जीत जाएंगे। मगर चलो थोड़ा सा इस साल मेरे ख्याल में टक्कर दे रहे हैं। शॉन पिछले साल की तरह बिल्कुल ही एम्प्टी बल्कि खाली होके नहीं आ रहे हैं,
تھوڑا بہت اس سال اپنا وہ عزت رکھ لی ہے بندے نے، اور تھوڑی سی زبردست قسم کی ایک فزیک لے کر آئے ہیں۔ پچھلے سال اگر آپ دیکھ لیں تو پچھلے سال تو بالکل ہی کچھ بھی، مطلب ہے کہ وہ قسم کا کہتے ہیں نا سک آؤٹ ہو گئے تھے، آخر میں کچھ بھی نہیں بچا تھا، لگ رہا تھا کہ بالکل ہڈیاں ہی بچ گئی ہیں اس بیچارے کی، اتنا زیادہ 1-2-3 kg زیادہ ہی کم کر لیا تھا انہوں نے۔ بٹ اس سال اگر آپ چیک کر لیں تو مقابلہ کافی سخت ہونے والا ہے۔ مجھے تو ٹو بی آنیسٹ مجھے اپنا جو ہے کھایا بہت زیادہ نہت کھایا کافی زیادہ زبردست لگ رہے ہیں، اسپیشلی ان کے شولڈرز، مگر ایٹ دا سیم ٹائم اگر آپ ان کی لوور باڈی چیک کر لیں، تھائز، تو تھائز میں کچھ بھی نہیں ہے، کافی زیادہ ہلکی تھائز ہیں ان کی، اور اتنی زیادہ میرے خیال میں سائز نہیں ہے، اور زیادہ اس کو میرے خیال میں وہ کھینچنا بھی نہیں چاہتے ایٹ دا سیم ٹائم، جس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ اپنی تھائز پہ ورک آؤٹ کر لیں تو سائز اور بھی زیادہ شرنک ہو جائے گا۔ بٹ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ ان چاروں میں کون جیتے گا؟ خیر وہ تو مجھے لگتا ہے کہ 2 کی بات ہی نہیں کریں گے۔ فرسٹ تو میرے خیال میں ایزیلی پیئرسن اس سال پھر دوبارہ لے جائیں گے، شان سیکنڈ آ جائیں گے، مگر تیسرا، چوتھا اور پانچواں جو ہے وہ کافی دیکھنے والا ہوگا۔ بلکہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھئی تیسرا اور چوتھا کون آئے گا؟ میرے خیال میں تو لوکس آنے والا ہے تیسرا، اور نہت جو ہے وہ چوتھا آئے گا، اور باجا صاحب جو ہیں وہ 5th پوزیشن پہ آ جائیں گے۔ مگر اگر آپ چیک کر لیں تو مجھے جو باجا صاحب کا جو فزیک ہے وہ کافی بیلنس مجھے نظر آ رہا ہے، بہت ہی بڑھیا قسم کا ایک فزیک ہے ان کا، اور خوبصورت فزیک مجھے نظر آ رہا ہے۔ ایٹ دا سیم ٹائم وہ اگر تھوڑا سا اپنے آپ کو زیادہ کیا کہتے ہیں پش کرے اور سپریشن لے کر آئے تو میرے خیال میں بہت ہی ایک زبردست قسم کی فزیک وہ لے کر آ سکتے ہیں۔ یہ آپ چیک کر لیں سائڈ پوز میں دیکھیں، خوبصورت تو اگر چیک کر سکتے تو مجھے تو نہت کا اپر باڈی دیکھیں، اپر باڈی نہت کی بہت ہی زبردست ہے فرنٹ سے، بیک تھوڑا سا کمزور ہے، مگر میرے خیال میں وہ کیا جا سکتا ہے۔ ان کو چاہیے کہ اپنے جو لوور فزیک ہے تھائز پہ زیادہ ورک آؤٹ کر لے اور بیلنس لے کر آئیں، تو میرے خیال میں اگلے سال یہ کافی تگڑا قسم کا ایک کمپٹیشن دے سکتے ہیں۔ کیون جو ہے وہ بہت ہی زیادہ اس مرتبہ زبردست فزیک لے کر آئے ہیں، ان کا بیک بہت زیادہ تھک ہے، بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے، نیکسٹ لیول کا ایک بیک لے کر آئے ہیں۔ آپ لوگوں کا کیا حال ہے، کیا خیال ہے اس کے بارے میں کہ بھئی واقعی میں کیون کو آگے جانا چاہیے یا نہیں، یا ادھر ہی 212 میں اگلے 10 سال گزار لینے چاہیے؟ مجھے نہیں لگتا کہ یہ کرنا چاہیے۔ شان کو بھی ایٹ دا سیم ٹائم بس کریں، آگے نکل چکے تھے، مگر میرے خیال میں ان کو لگا کہ بھئی میں کلاسک میں کچھ نہیں کر پاؤں گا، تو اس سے بہتر ہے کہ میں 212 میں جا کر ایک سیکنڈ پوزیشن ہی لے لوں، تو کچھ نہ کچھ فائدہ ہو ہی جائے گا، ان سرکل تو رہوں گا میں۔ تو آپ اپنے رائے میں ہمیں بتائیں کہ کل جو رزلٹ آنے والا ہے آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان میں سے کون جیتے گا؟ چلو آپ ٹاپ 2 کا تو نہ بتائیں، مگر تیسرا، چوتھا اور پانچویں کا نام تو بتا سکتے ہیں کہ بھئی آپ کے خیال میں، یا آپ کو کس کی فزیک زیادہ اچھی لگتی ہے، کون آپ کو لگتا ہے کہ بھئی یہ تیسرا، چوتھا اور پانچواں پوزیشن لے سکتا ہے؟ آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیں۔ بیک ان کا چیک کر لیں، میرے خیال میں بیک میں جو ہے نا، اگر میں غلط نہ ہوں تو پیئرسن واقعی میں بہت اچھے ہیں، مگر ایٹ دا سیم ٹائم شان نے کافی زیادہ گیپ کم کیا ہوا ہے۔ لوکس اور نہت جو ہے وہ بھی بہت اچھے ہیں، وہ اتنے زیادہ بھی میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ بہت زیادہ دور نہیں ہے۔ سائڈ پوز اگر آپ چیک کر لیں تو سائڈ پوز میں بھی وہ والی ڈیفرنس نہیں ہے، وہ جو پہلے ہوتی تھی یا 1-8 سال پہلے جب ان کے درمیان میں مقابلہ ہوتا تھا تو بائی فار بہت زیادہ اچھے ہوتے تھے۔ آپ کو صاف پتہ لگتا تھا کہ بھئی پیئرسن جو ہے اس کو پکڑنا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہے، مگر مڈل سیکشن میں دیکھ کر آ کر یہاں پر سب کچھ ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے۔ کیون کا جو مڈل سیکشن ہے وہ بہت صاف ہے، آپ ان کے دیکھیں تھائز چیک کر لیں، بہت ہی زیادہ سیپریٹ ہیں، اور بلکہ میں کہتا ہوں شان کی بھی تھائز بہت زیادہ سیپریٹ ہے، جبکہ نہت اور لوکس کی جو تھائز ہے وہ اتنی زیادہ سیپریشن میں نہیں ہے، اور میرے خیال میں یہی ایک بات ہو سکتی ہے جو ان کو پیئرسن سے
پیچھے رہنے پہ مجبور کر دیتی ہیں، بلکہ ججز کو ایک کلیئر کٹ میجورٹی ان کو دینی پڑتی ہے۔